बेबाजी की जान तो बच जाती है, लेकिन जिस वक्त वलीद मैयत के पास जाकर बैठता है और पीछे से माँ उसे देखती है, आवाज देती है, वलीद अपनी माँ की तरफ देखता है और उसी वक्त अपनी माँ की तरफ भागता है, माँ को जाकर गले लगाता है, माँ प्यार करना शुरू कर देती है। अब देखिए कि इसी जगह पर जो सबसे इमोशनल सीन यही होता है और माँ की मोहब्बत की पहचान इसी तरीके से होती है कि इतना जुल्म बेटों ने किया है, फिर भी माँ इसको वही मकाम और वही रुतबा दे रही है। अब अज़रा को अपनी गलती का एहसास के आगे जाकर होता है, क्योंकि अज़रा की जो वो असलियत सबके सामने खोलकर आ चुकी है और अगर बेबी बाजी के पास जाती है तो क्या बेबी बाजी इसे माफ कर देगी? बेबी बाजी के बेटों को कौन सी सजा मिलेगी? क्योंकि अभी भी ये अपनी हरकतों से बाज नहीं है, नसीर और वासिफ। ये सब कुछ आज की शो में बताएंगे। जो नए लोग हैं मेरे चैनल पे, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर वलीद बेबी बाजी को घर लेकर आता है तो उसके बाद जो है वो अज़रा की सारी असलियत खोलकर सामने आ जाती है जमाल के। तो जमाल हमेशा के लिए जो है वो अज़रा को इस घर से निकाल देता है। सारे के सारे बेटों को पता चलता है, नसीर के अलावा सारे के सारे बेटे जो वो भाग कर बेबाजी को मिलने के लिए आ जाते हैं। वासिफ भी आता है, लेकिन वासिफ फरद को दरवाजे पे छोड़कर अपनी माँ के साथ मुलाकात नहीं करता और उसी वक्त वापस चला जाता है। जब यहाँ से जाता है तो वलीद को इस बात पे बड़ा गुस्सा आता है कि भाई आखिरकार इसका बेटा है और कम से कम अपनी माँ के साथ मुलाकात करता, माँ के साथ इतना बड़ा जुल्म हुआ है तो इसकी खैरियत ड्राफ्ट करता, ऐसा नहीं किया। तो वो फरद के सामने जो वो बात का जिक्र कर ले तो उससे कहते हैं कि वासिफ भाई को ऐसा नहीं करना चाहिए था, कम से कम माँ के साथ मुलाकात करता और इसकी खैरियत का पता करता। तो आगे से जो फरद है वो झूठ बोलने की कोशिश करती है। फरद वही ड्रामे शुरू कर देती है, उससे कहती है कि भाई हो सकता है कि उससे जो वो ऑफिस से जो वो कॉल जल्दी में आ गई और इसी वजह से यहाँ से फौरन निकल पड़े। तो वलीद को तो पता चल चुका है, उससे सब बातों का जो वो अंदाजा हो चुका है कि मेरे जो भाई हैं वो किस हद तक गिरे हुए हैं या किस हद तक आगे जा सकते हैं। वो फरद को कहते हैं कि बस भाई आपको सफाइयां देने की कोई भी जरूरत नहीं है और नहीं हम आपसे जो सफाइयां मांग रहे, हमें इस बात का भरपूर तरीके से अंदाजा है कि वासिफ जो है वो क्यों अपनी माँ के साथ मुलाकात नहीं कर रहा। अब वासिफ हो सकता है कि अपनी माँ का जो वो सामना ना कर पा रहा हो, या हो सकता है कि अभी भी जो वो अपनी माँ के साथ बात ना करना चाहता हो। चीजें वलीद को खामोश करा देगी, इससे कहेगी बेटे इस बातों को छोड़ो, बस जो कुछ भी है मैं सबको माफ करने के लिए तैयार हूँ। माँ जो है अभी भी अपने बेटों के साथ मुलाकात करना चाहती है, उसकी आंखें जो है वो तरस चुकी हैं अपने बेटों को देखने के लिए। नसीर अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा। आसमान ने उसे धमकी दे दी है कि भाई मैंने जो है वो अब तलाक का फैसला कर लिया है, कोर्ट में जा रही हूँ या कोर्ट से जो मैंने रिजू कर लिया, बहुत जल्द जो मेरी आपके साथ तलाक हो जाएगी। तो नसीर इस बात को मजाक समझता है, उस बात को सीरियस नहीं लेता। उसे पता है कि भाई कभी भी आसमा इस किस्म की हरकत नहीं करेगी। जब इसके ऊपर मैं प्रेशर डालूंगा, क्योंकि इसका कोई घर बार है नहीं, इसका बैकअप है नहीं, तो ये कहीं पर भी नहीं जाएगी। आसमा अब डर चुकी है। नसीर तो सारा दिन जो है वो रक्षी के साथ अपने घर में जो है एंजॉय कर रहा है। रक्षी की माँ भी साथ में मौजूद होती है। सारा का सारा जो पैसा होता है, जो कुछ भी आसमा को होता है, सारा बेच कर जो है वो रक्षी के ऊपर लुटा देते हैं। लेकिन उसे इन चीजों का पता नहीं चला। भाई एक दफा आसमा ये घर छोड़कर जाए, उसके बाद देखो कि तुम्हारे साथ क्या असर यही कर रही है, यही तुम्हें किक मारेगी, तुम्हें लातें मारेगी और तुम्हें तब जाकर इस बात का एहसास होगा कि भाई आसमा और रक्षी में कितना ज्यादा फर्क है। अब आसमा जो है वो फैसला करती है, नसीर के पास आती है, उससे कहती है कि भाई मैं अब यहाँ से हमेशा के लिए जा रही हूँ, आपसे तलाक लेना चाहती हूँ। तो नसीर जो है उसे धमकाने की कोशिश करता है, उससे कहता है कि भाई इसके ऊपर जब मैं प्रेशर डालूंगा तो ये डर जाएगी, तो इस किस्म की बात नहीं करेगी। इससे कहता है कि भाई मैं तुम्हारे ऊपर ऐसा केस चला दूंगा कि तुम सारी जिंदगी जो है वो कोर्ट में जो वो धक्के खाती रहोगी, तुम्हें जो वो जलील होना पड़ेगा, बार बार पेश होती रहोगी। तो आसमा से प्यार से जवाब देती है, उससे कहती कि भाई जब से मैंने आपके साथ जो वो शादी की है तो उसी दिन से मैं जो वो जलील हो रही हूँ, ये धक्के खा रही हूँ, तो कोर्ट या अदालत में अगर मुझे जाना भी पड़ा तो कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। अब आसमा ने जिस हिसाब से बात की है तो उसका दिल जो वो पत्थर बांध चुका है कि भाई यार मैं इसके साथ इतना जुल्म बर्दाश्त करती आ रही हूँ, तो कोर्ट के अगर मुझे चक्कर काटने भी पड़े तो मुझे किसी किस्म को कोई भी फर्क नहीं पड़ता। क्योंकि जो शौहर का जुल्म होता है वो बीवी के लिए बहुत अहमियत रखता है, पर अगर बार बार जुल्म करोगे तो औरत का जो दिल होता है अंदर से पत्थर बांध जाता है। और आसमा के साथ भी अब यही हुआ है। तो नसीर इसे धक्के देता है, हो सकता है कि आसमा जो ये घर छोड़कर हमेशा के लिए आ जाए। वो जमाल के पास जाती है, अब एक बाजी बातें कर रही होती है और वो वलीद को कह रही होती है, साथ में आसमा भी मौजूद है। इससे कहती है कि भाई जमाल तो इस बात पे जिद पे आ चुका है कि वो किसी भी
صورت میں ازرق کو لے کر نہیں آئے گا. میں تو اب یہی چیزیں چاہتی ہوں. تو ولید اپنی ماں کو ہمیشہ چپ کراتا ہے, اس سے کہتے ہیں کہ ماں جی آپ اس بات کو چھوڑیں, ازرق اس گھر میں نہ ہی ہے تو بہتر ہے. اگر وہ اس گھر میں آ جاتی ہے تو پھر سے جو وہ شور مچانا شروع کر دے گی اور آپ کی جو وہ انسلٹ کرے گی. لیکن بیبا جی اپنے بیٹے کو کہے گی کہ نہیں ایسی بات کچھ بھی نہیں ہے. جا کر جب وہ جمال سے بات کرتی ہے, اس سے کہتی ہے کہ ازرق کو یہاں پر لے کر آ جائے. ازرق کا گھر ہے اور میں نہیں چاہتی کہ میری وجہ سے جو ہے ازرق کا گھر برباد ہو, اسے میرے بیٹے کا گھر برباد ہو. یہ باتیں جب جمال سنے گا, جمال کے ساتھ تو اس نے بات کرنی ہے, تو جمال جب یہ باتیں سنے گا تو اسے اندر سے اتنا زیادہ احساس ہوگا کہ یار یہی بہو ہے, یہی ہماری بیوی ہیں جو ہماری ماں کے ساتھ نفرت کر رہی ہیں. اور یہ ماں دیکھیں کہ آج بھی جو ہے ان کے لیے اچھا سوچ رہی ہے, وہ آج بھی یہ چاہ رہی ہے کہ ان لوگوں کا گھر برباد نہ ہو, ان کے گھر میں جو وہ خوشیاں ہیں. تو جمال کو راضی کرے گی, جمال کو مجبور کرے گی, اور جمال جو ہے وہ لینے کے لیے چلا جائے گا ازرق کو. ازرق کے پاس جائے گا, ازرق اس کے سامنے ہو سکتا ہے کہ ڈیمانڈ رکھے کہ بھائی میں تمہارے ساتھ نہیں آنا چاہتی, جس حساب سے میرے ساتھ وہاں پر ظلم ہوا ہے. اگر بے باجی جو ہے وہ یہاں سے جائے گی یا بوڑھی عورت یہاں سے جائے گی تب جا کر میں اس گھر میں آ سکتی ہوں. پیچھے سے اسے احساس ہو رہا ہو, اسے اس بات کا پتہ چل رہا ہو کہ بھئی اس گھر میں کتنی عیاشیاں کرتی تھی اور آج ماں کے گھر میں میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے. آسماں جاتی ہے جس وقت جمال کے گھر, تو وہاں پر کام شام بھی کرنا شروع کر دیتی ہے اور اپنے جو گھر کو ہے وہ ذمہ داری سے سنبھالتی ہے, بی باجی کا خیال کرتی ہے. تو جمال کو احساس ہوتا ہے کہ بھئی یار آسماں ہمارے لیے بہت اہمیت رکھتی ہے, آسماں اس گھر میں رہے گی تو ماں جی کا خیال کرے گی. تو وہ صاف الفاظ میں جمال جو آسماں کو کہہ دیتے ہیں کہ بھئی اگر آپ کو نصیر جو ہے وہ اس گھر سے نکالتا بھی ہے یا اس گھر سے فارغ کر بھی دیتا ہے, طلاق بھی دے دیتا ہے, تو کوئی بھی بات نہیں ہے, آپ کو پریشان نہیں ہونا. یہ گھر تمہارا ہے اور اس گھر میں تم رہ سکتی ہو, تمہیں کوئی بھی اس گھر سے نہیں نکال سکتا. جمال کی طرف سے آسماں کو جو وہ سپورٹ مل جاتی ہے, سہارا مل جاتا ہے کہ بھئی چلو کوئی تو میرا مشکل وقت میں ساتھ دینے کے لیے تیار ہے. ولید کے پاس بھی بہت سارا پیسہ آ چکا ہے, اس کا بزنس بھی ہو سکتا ہے کہ کامیاب ہو چکا ہو, تو اس کے جو بھائی ہوں گے وہ اس کے پاس آنا جانا شروع کر دیں گے, اس کے آس پاس گھومیں گے. واصف کو پتہ چلے گا تو واصف بھی جو وہ اس کے قریب ہے گا. واصف کا بزنس تو ہمیشہ کے لیے برباد ہو چکا ہے, ابھی اس کے پاس جاب ہے لیکن اس کو پیسوں کی ضرورت پڑے گی. آپ سے فرض جو ہے وہ دھیمی دھیمی باتیں کاری ہوتی ہے ولید کے سامنے, تو ایسا لگ رہا ہے کہ اس کے پاس اب کچھ بھی نہیں ہے اور انہی کی جو ہے وہ تلوے چاٹے گی, انہی کی مٹی کرے گی اور اس کے بعد جو یہ لوگ اسی کے کام آئیں گے. تو بیٹوں کو احساس ہونا چاہیے, بیٹوں کو اس بات کی جو ہے وہ قدر ہونی چاہیے. بیویاں تو کچھ بھی کر سکتی ہیں, اگر بیٹے جو وہ ٹھیک ہوں گے تو کوئی کچھ بھی نہیں کر سکتا. سب کا سب جو وہ گیم بنی ہوئی ہے اب نصیر کے اوپر کہ نصیر نے جو وہ اگر طلاق دینی ہے آسماں کو, ایسا نہیں لگتا کہ وہ آسماں کو طلاق دے, آسماں کو کسی بھی صورت پہ طلاق نہیں گا, وہ رکشی کے ساتھ رہے گا, رکشی اسے ذلیل کرے گی. اس کے سارے فلیٹس کے جو ڈاکومنٹس ہیں اس نے تو لے لیا, تو اسی کے پاس ہی ہیں, کچھ نصیر کے پاس ختم ہوگا تو اس کے بعد نصیر کو یہاں سے گھر سے نکال دے گی, اور جب گھر سے نکالے گی تو پھر نصیر کے پاس کچھ بھی نہیں ہوگا, اور پھر جا کر اس کو جو وہ عقل آئے گی کہ بھائی آسماں میرے لیے قیمتی ہیرا تھا. یہ آج کے ریویو, آج کا یہ ٹیزر آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا. آپ نے کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رلاس میں بتائیں آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا نصیر جو وہ آسماں کو طلاق دے دے گا یا اسے ایسے ہی گھر سے نکال دے گا. اب جمال جس حساب سے ضد پہ بیٹھا ہوا ہے تو کیا بگ بازی جو جمال کو راضی کرنے کی کوشش کرتی ہے, تو جمال اپنی ماں کی بات مان کر ازرق کو اس گھر میں لے کر آ جائے گا. اگر لے کر آتا ہے تو ازرق کا کیا ری ایکشن آتا ہے یہ سب کچھ آپ نے بتانا ہے, اور چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں. اپنا خاص خیال کریں, دعاؤں میں یاد رکھیں. مجھے اجازت.